जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बड़ी इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है और वो ये है कि सुनने में आ रहा है कि जो भारत की डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है उन्होंने एक एक्सेप्टेंस दी है जिसमें 45,000 करोड़ की जो डिफेंस इक्विपमेंट है वो ख़रीदा जा रहा है रशिया से। और इसमें 12 जो हैं वो SU-30 जो फाइटर जेट्स हैं वो भी ख़रीदे जा रहे हैं। इसकी डिटेल में तो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन आप देखें कि जैसे ही G20 कंप्लीट हुई है, जैसे ही भारत को पता चला कि हमारा एक कामयाब एक मल्टीलैटरल चीज़ जो है वो कंप्लीट हुई है। अच्छा, मज़े की बात यह है कि भारत के मीडिया में ये खबरें काफ़ी देर से आ रही थी कि जो इंडियन एयरफोर्स है उसको कुछ 2-2.5 अरब डॉलर के उन्होंने वेपन्स ख़रीदने हैं फ्रॉम रशिया। ठीक है जी। और रशिया जो है वो तकरीबन ये 2 अरब डॉलर के वेपन का इंतज़ार कर रहा था, जिसमें MiG-29 और SU-30 जो फाइटर जेट्स हैं वो इन्वॉल्व है। और रशियंस वेट कर रहे थे। अब रशिया को ये है कि हम इंडिया को सस्ता तेल बेच रहे हैं। इंडिया को ये था कि हम G20 के इस साल के होस्ट हैं, तो ये ना हो ऐसी वेपन्स खरीदती हुई है। यूरोपियंस पहले नाराज़ हैं, अमेरिकन भी नाराज़ हैं। वैसे तो सच्ची बात मैं इसमें समझता हूँ कि अमेरिकी सदर जो बाइडन ने पूरा हाथ रखा है नरेंद्र मोदी और भारत के ऊपर व्हेन इट कम्स टू द सपोर्ट फॉर द कंसेंसस डॉक्यूमेंट जो G20 का आया। अगर प्राइम मिनिस्टर देखे ना, रशिया का नाम नहीं लिया G20 के एलामिये के अंदर, रशिया का नाम नहीं है, लेकिन बाइडेन साहब मान गए हैं। क्यों? बिकॉज ही डिडंट वांट दैट नरेंद्र मोदी टू गेट फेल। अगर नरेंद्र मोदी नाकाम होता है तो अमेरिका नाकाम होता है। अगर भारत नाकाम होता है G20 की प्रेसिडेंसी चेयरमैनशिप में, तो आप समझे इंडिया अमेरिका नाकाम होता है। सो वो नहीं चाहते थे कि अगर शी जिनपिंग इंडिया को नाकाम करना चाहता है तो हम उसका हिस्सा बने। सो जस्ट फॉर द सेक कि हमने रशिया का नाम उसके अंदर नहीं है, रेफरेंस तो सारे दे दिए। सो आप समझ लें कि बाइडेन समझते थे कि अगर नरेंद्र मोदी कामयाब होगा तो हम कामयाब होंगे, नरेंद्र मोदी कामयाब होगा तो चाइना को डेंट पड़ेगा। तो वो अपनी वो गेम कर रहे थे। अब इसमें ये जो चीज़ है ये समझने वाली है। देखें, ये इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया अपनी इंडिजिनस कैपेबिलिटी जो है उसको इन्हेंस करने की बातें कर रहा है। अब ये है कि इंडिया के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह साहब, उन्होंने आज ये फैसला लिया है और उन्होंने कहा है कि जो इंडियन वेंडर्स हैं, इंडियन ये एक प्रोग्राम है इंडियन इंडिजिनसली डिज़ाइन डेवलप एंड मैन्युफैक्चर्ड बाय इंडियन, आप समझ लें कैटेगरी है। ठीक है, जिसमें इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री जो है वो अपना जो वो आत्मनिर्भर का जो भारत का जो गोल है सेल्फ रिलायंस का, उसके ऊपर चल रही है। ठीक है जी। अब ये जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, जिसे डाक या डैक जो भी बोलते हैं वहाँ पे इंडिया में, उन्होंने ये फैसला किया है कि जी हम लाइट आर्मर्ड मल्टीपर्पज़ व्हीकल्स और इसी तरह एक है इंटीग्रेटेड सर्वेलेंस एंड टारगेटेड सिस्टम है, ये ख़रीदेंगे। और ये इनकी जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने इसको क्लियर कर दिया। इसी तरह हाई मोबिलिटी व्हीकल्स भी ख़रीद रहे हैं, गन टोइंग व्हीकल्स फॉर स्विफ्ट मोबिलाइजेशन एंड डिप्लॉयमेंट, जो आर्टिलरी गन्स एंड रडार्स के लिए होता है वो भी ले रहे हैं। और ये आप देखें कि ये दे आर डूइंग इट वेरी स्मार्टली। जैसे मैंने पहले कहा आपको कि और इसके लिए आप देखें कि जो राजनाथ सिंह साहब हैं, उन्होंने कहा जी ठीक है, आप अपने आप को अपग्रेड कर लें, इंडिजिनाइजेशन की तरफ जाएं। ये मेरे ख्याल में आ रहा है कि जिसे वो कहते हैं ना 60 to 65% इसमें इंडिजिनस कंटेंट है। जो प्रेस रिलीज राजनाथ सिंह साहब ने जारी करवाई है अपने डिफेंस के दायरे से, उसमें वो कह रहे हैं कि हम 60-65% इंडिजिनस फोकस कर रहे हैं। लोगों को कहना है इधर आओ, पैसे ले आओ, कारोबार करो, साढ़े नाल आए, इधर आके डेवलप करें। जैसे हमने पाकिस्तान ने चाइना से जो JF-17 थंडर है वो लिए, तो हमने क्या इत्थे आओ बनाए, मिल के बनाए। तो द चाइनीज एग्रीड बिकॉज एट दैट टाइम चाइनीज रियली वांटेड कि यार पाकिस्तान की थोड़ी मदद करिए, इन्होंने बड़े पैडल हाथ में। आज आज क्या नाम है उसका, अमेरिका, रशियंस ये चाहते हैं कि इंडिया की थोड़ी मदद की जाए। फ्रांस भी यही चाहता है, अमेरिका भी यही चाहता है। कैसे इंडिया ने सबको जो है वो इकट्ठा कर लिया अपने इस फोरम में। आपको पता है कि जब प्राइम मिनिस्टर मोदी गए थे अपना जो बेस्टाइल डे पे फ्रांस,
26 نئے رافیل کی بات ہوئی تھی، 3 سب میرینز کی بات ہوئی تھی فرانس کے ساتھ، ٹھیک ہے جناب. کوئی 4-4.5 ارب ڈالر کا یہ سارا پیکیج تھا. ابھی پھر 2-2.5 ارب ڈالر کا انہوں نے یہ پیکیج کا اعلان کر دیا. امریکہ سے وہ علیحدہ چیزیں خرید رہے ہیں. یہ کرو کین ہے، ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں چاندے کین ہے، ٹھیک ہے. اب یہ جو یہ ایک آبویسلی ایک پاکستان کے لیے تو پریشانی ہے ہی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ انڈیا واٹ ایور انڈیا از بائنگ دے آر بائنگ اٹ فار پاکستان اینڈ فار چائنا ڈیفینیٹلی. یہ صرف یہ نہیں ہے کہ صرف پاکستان کے لیے وہ نہیں کر رہے، ٹھیک ہے جی. اب یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمیں سمجھ آ رہی ہیں، اور جیسے میں نے کہا کہ یہ آتم نربھر بھارت جو ہے یہ ان کا انیشیٹو ہے ڈیفینس منسٹری کا. اب آپ یہ دیکھ لیں انڈین آرمی کو بھی موجیں لگ جائیں گی، ٹھیک ہے جی. انہوں جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اپنی جو موبیلٹی اور اٹیک کیپیبلٹی، جو سروائیویبلٹی ہے میکینائزڈ فورسز کی، وہ اس کے حوالے سے، اور پھر انٹیگریٹڈ سرویلنس اینڈ ٹارگیٹنگ سسٹم وغیرہ لیں گے. یہ انڈین نیوی کو بھی اسی طرح فائدہ ہوگا کہ جی نیکسٹ جنریشن سروے ویسلز مل جائیں گی انڈین نیوی میں، تاکہ وہ جو جسے وہ کہتے ہیں نا ہائیڈروگرافک آپریشنز ہوتے ہیں ان کو پرفارم کر پائیں گے. اس طرح انڈین ایئر فورس ہے اس کی بھی موجیں لگ جائیں گی، ان کو بھی یہ سارے نئے فائٹر جیٹس مل جائیں گے. اور یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ انڈیا نے نئی گیم کرتی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ رشیا نے پچھلے 5 سالوں میں انڈیا میں 13 ارب ڈالر کا اسلحہ جو ہے وہ بیچا. اور ایف آئی ایم ناٹ رانگ، امریکہ نے بھی پچھلے کچھ 10 سالوں میں کوئی 20 ارب ڈالر کا اسلحہ جو ہے وہ میں نے اس پہ بھی ایک ڈسکشن پہلے کی تھی. ایک ہماری بڑی، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ساتھ آئی تھی ستارہ نور صاحبہ، ایک بڑی کمپٹنٹ ہماری جو ہے وہ پاکستانی ریسرچر ہیں، ہارورڈ میں کام کرتی رہی ہیں. اور انہوں نے میرے ساتھ ہم نے ایک ڈسکشن کی تھی یہاں پہ، تو انہوں نے ہمیں یہ بتایا تھا کہ انڈیا جو ہے وہ تقریباً 20 ارب ڈالر کے ویپنز وہ یہ چیز یہ بتاتی ہے کہ اگر انڈیا جو ہے وہ امریکہ سے بھی 20 ارب ڈالر کا ویپن خرید چکا ہوا ہے، انڈیا جو ہے وہ رشیا سے بھی 13 ارب ڈالر کا ویپن پچھلے کچھ سال دیر میں خرید چکا ہے. یہ انڈیا کرو کی ہے، ٹھیک ہے نا جناب. اب یہ جو ڈفرینٹ لوگوں کا آپ دیکھیں نا کہ ایک جو جسے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ان کے جو سکھوئی 30 MKI فائٹر جیٹس ہیں وہ جو خرید رہے ہیں، تو پاکستان کے پاس تو اتنا نہ تو پیسہ ہے نہ پاکستان یہ چیزیں خرید سکتا ہے. لیکن انڈیا نے اپنے آپ کو بڑا سمارٹلی بچا کے رکھا ہوا ہے. کس سینس میں کہ G20 کا بھی کامیاب دورہ کرا لیا، فائٹر جیٹس بھی لے لیے رشیا سے، رشیا کو کچھ کہا بھی نہیں ہے، ان کا ویپن بھی خرید لیا. سمجھ رہے ہیں آپ. اور بائیڈن صاحب جو ہیں وہ آ کے انہوں نے کہا ہے مودی اختیار رہا ہونا کہ جناب تم پریشان نہیں ہونا، ڈونٹ وری ایٹ آل، ہم آپ کو سارا مینیج کر لیں گے. آپ کی ناکامی جو ہے وہ ہماری جو ہے وہ ناکامی ہے، آپ کی کامیابی ہماری کامیابی ہے. سو لہٰذا آپ اس چیز میں پریشان نہ ہوں، ہم اس کو چیز کو سیٹل کر لیں گے، ٹیکل کر لیں گے، ٹھیک ہے جناب. سو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ رشین جو ہیں وہ اور انڈینز جو ہیں وہ اندر سے ان کی یاری آپس میں گوڑی ہے. وہ کوئی جسے کہتے ہیں نا کہ نہیں وہ پریشر نہیں لے رہے امریکہ کا، نہ وہ یورپ. آپ کو یاد ہے کہ ایک یورپین ڈپلومیٹ نے G20 شروع ہونے سے پہلے یہ کہا تھا کہ جو لینگویج انڈیا نے پرپوز کی ہے وہ لینگویج ہمیں پسند نہیں ہے. بعد میں امریکنز بھی مان گئے، یورپینز بھی مان گئے، سارے مان گئے، ٹھیک ہے. یورپینز نے وہ کرنا ہے جو امریکیوں نے کہنا ہے. اور امریکیوں کو یہ پتا تھا کہ مودی اگر اس کو کوئی پرابلم ہو گیا تو ہم جو ہے ہم کیا کریں گے. سو اگر مودی ناکام ہوتا ہے، اور میں اس میں 5000% کنفرم ہوں کہ نریندر مودی نے کہا ہوگا کہ چائنا کو یہ نہ کرنے دے، چائنا کامیاب ہو جائے گا اس سارے کام میں. انہوں نے چائنا کو ڈرایا، چائنا چائنا چائنا. امریکہ بھی انڈیا کو چائنا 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 دکھا کے اپنے ساتھ میں لانا چاہتا ہے، اور انڈیا بھی جو ہے وہ امریکہ کو چائنا چائنا کر کے اس کا فائدے جو ہے وہ لے رہا ہے ایک لارجر اسکیل پہ. یہ نہیں کہ چھوٹے موٹے نہیں، ٹھیک ہے جی، چھوٹے موٹے اسکیل کے فائدے نہیں لے رہے، بڑے اسکیل کے فائدے لے رہے. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ
इस वक्त वो क्या नाम है उनका, जो नॉर्थ कोरिया के जो हैं किम जोंग अन, वो भी पहुंचे हुए हैं उधर, क्या नाम है उसका, रशिया में। वो एक बड़ी आर्मर्ड किस्म की गए हैं, ट्रेन में गए हैं वहाँ पे। अच्छा, वो भी उनके बारे में भी अमेरिका कह रहा है कि ये रशिया से वेपन ना लें, ठीक है जी, और न्यूक्लियर का खदशा है, एंड सो। इंडिया वेपन ले ही जा रहा है, या तो अमेरिका, या तो रूस से इंडिया वेपन ले रहा है, या मेरा ख्याल है नॉर्थ कोरिया लेगा। बड़े मुल्क तो यही हैं, या फिर ये कोई बेलरस बुलरस ले रहे हैं। बाकी तो किसी की कितनी वो जैसे जरूरत नहीं है कि वो रशिया से वेपन ले, किसी की इतनी जरूरत नहीं है कि वो रशिया से वेपन ले। इंडिया ही ये वेपन ले रहा है। और फिर ये वो बातें, अब देखें ना, इंडिया ने सब ममालिक को साथ में ला ली है। आज दोबारा वो क्या नाम है उसका, अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट ने, क्या आई थिंक वाइट हाउस की, मैं एक देख रहा था स्टेटमेंट, जिसमें वो कह रहे हैं कि जनाब हमें जो है वो ये जो कॉरिडोर के बारे में, ये इन चीज़ों के बारे में बातें कर रहे हैं। और वो कह रहे हैं जो I2U2 हमने इंडिया के साथ किया है वो बड़ा हमारा कामयाब इनिशिएटिव है। सो कोई वाइट हाउस की स्टेटमेंट ऐसी नहीं है जनाब जिसमें, ठीक है, इंडिया का जिक्र नहीं है। अब्राहम अकॉर्ड, इसराइल अरब कंट्रीज़ की जो नॉर्मलाइजेशन है, बीच में इंडिया का जिक्र है, ठीक है जी। वो इसमें भी I2U2 का जिक्र करते हैं, स्टेट डिपार्टमेंट करता है। क्यों? बिकॉज स्टेट डिपार्टमेंट अंडरस्टैंड कि भाई ये इंडिया की ही एक्सेस है कि वो अमाराती से भी डील कर रहे हैं, वो सऊदी से भी डील कर रहे हैं, वो चाइनीज़ से भी ट्रेड कर रहे हैं, वो अमेरिकन के साथ भी, वो फ्रेंच के साथ है। जितने जानते हैं इंडियन रुपये धर दे रहे सीधे, कहते हैं इधर आओ ले आओ कीज, ठीक है। सो अगर अगर थर्ड एनिवर्सरी अब्राहम अकॉर्ड की है तो अमेरिका इंडिया का जिक्र कर रहा है। कोई अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट एंड वाइट हाउस की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है, प्रेस रिलीज नहीं है जिसमें इंडिया का जिक्र नहीं है। क्यों? बिकॉज उनको पता है हमें इंडिया से काम लेने हैं, 50,000 किस्म के काम लेने हैं, 50,000 किस्म से इंडिया से काम लेने हैं। अभी कल परसों मैं देख रहा था कि यूएई के एक डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं, सैफ बिन जैद अल नहयान, उन्होंने एक इंडिया मिडल ईस्ट यूरोप का जो है वो कॉरिडोर का नक्शा, वो आजकल बड़ा चल रहा है, तो वो उसमें वो जो है वो जो जम्मू एंड कश्मीर है उसको दिखाया गया है, इंडिया की टेरिटरी दिखाया गया, बल्कि मैंने भी वैसे मेरा ख्याल है वही शेयर किया होगा। अब देखें ना, ये है इंडिया की डोमिनेंस ऑन आईटी। पाकिस्तान ने के अंदर ये पाबंदी है, पाकिस्तान के अंदर अगर आप पाकिस्तान का पूरा नक्शा ना जारी करें तो आपको सज़ा हो सकती है। हमें ये टेक्स्ट मैसेज आते हैं, ये हमारे मोबाइल्स पे टेक्स्ट मैसेज आते हैं कि जो पाकिस्तान का जो रियल वो है मैप है उसको इस्तेमाल करें। अब ये जो यूएई के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने वो जो मैप है, उन्होंने तो पता भी नहीं होना विच कश्मीर की थे, एंड नाइदर ही वुड बी सेंसिटिव टू ऑल दैट, ना उन्होंने वो उस अंदाज से किया होगा। अब जो सैफ बिन जाहिद अल नहयान है, उन्होंने जो उसका जारी किया है, क्या नाम है, मैप, उस मैप में जो जम्मू एंड कश्मीर है वो इंडियन टेरिटरी उन्होंने दिखाई हुई है, क्योंकि इंडिया जो चीज़ें जारी करता है, ये सारे वेस्टर्न ममालिक हैं वो इंडिया की स्टोरी मानते हैं, ठीक है। और कल पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस से ये सवाल कर लिया गया, उन्होंने पूछा कि ये बताएं कि आप जो है वो ये जो जम्मू एंड कश्मीर के हवाले से क्या कहेंगे। तो उन्होंने फिर वही जो हमारे पास स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है कि वो जी इस तरह, उन्होंने कहा जी नहीं, ये जो यूएन की रेजोल्यूशन हैं उसके तहत ही मसले हल होंगे, इस तरह ये वो कोई चीज़ नहीं है। सो ये पाकिस्तान के ना तो कोई नक्शे को मानता है, ना पाकिस्तान के नक्शा बनाने वाले। हमारे तो स्टेट टीवी पीटीवी अपना पुराना नक्शा चला देता है हमारा, वो इसको नक्शा नहीं करता, स्टेट टीवी ने चला दिया। मैं कई जगह पे बैठा हूँ जाके, ऐसे इंस्टीट्यूशंस में, किसी कॉन्फ्रेंस हो या थिंक टैंक, उधर वही नक्शा चलता है जो इंडिया बनाता है, कि जिसमें कश्मीर जो है गल्ला करन है, कश्मीर साडा हिस्सा है, साडा हिस्सा है। तो नक्शा ऑल आया जो इंडिया ने जारी किया, हमारा तो कंट्रोल ही नहीं है चीज़ों के ऊपर, इंडिया का इतना है कंट्रोल। सो मैं जो बात कर रहा था, बात I2U2 से निकली कि जो अमेरिकन्स हैं वो अगर अब्राहम अकॉर्ड की सक्सेस की बात करते हैं तो थैंक्स टू इंडिया करते हैं। इधर इंडिया जो है वो बिलियंस ऑफ डॉलर का असला खरीद रहा है उधर से, रशिया से, ठीक है। उधर किम जोंग उन एंड नरेंद्र मोदी बोथ आर कस्टमर्स ऑफ प्रेसिडेंट पुतिन इन मॉस्को, ठीक है। लेकिन अमेरिकन खामोश ने, बिकॉज वो चाइना का ऐसा खौफ है, ठीक है। फिर वो कहते हैं जी ऑब्वियसली चाइना का खौफ है। ये अगर हम इस जगह होते ना, ऐसा देखते पहले कहले भुखे होना सी, साढ़े को पैसे ही कोई नहीं सन होना,
دوجا اساں کی کرنا سی، دوجا اساں خاموش رہنا کرنا سی، اساں رشین ہوں جی گوا دینی سی جو ہم نے کیا بیٹا. آپ کو پتہ ہے رشین ہم پہ ٹرسٹ ہی نہیں کرتے، کہتے نہیں یار کو بندر بندر نہیں انہوں نے کی، یہ ان کو امریکہ سے ڈالر ملیں گے یہ ادھر چلے جائیں گے، وہ ایسے ہمارے بارے کہتے ہیں. اور ساری دوسرا یہ ہے کہ جتنی بھی اس وقت جو لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے پوٹن کی، اور جو پوٹن کی کہہ رہا ہوں، پوٹن اینڈ پلس جتنے بھی لوگ ماسکو میں بیٹھے ہیں، دے آر آل کولڈ وار مائنڈ سیٹ اینڈ دے ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ آؤٹ آف دیٹ سو ایزیلی. اور وہ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ ایک چیز جو ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں سینہ گزٹ چلتا رہتا ہے، سینہ بسینہ چل رہی ہیں. پوٹن نے پاکستان کو کولڈ وار کے زمانے سے دیکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے کہ جی یہ وہ کون سے تھے U2 جو جہاز تھے وہ اڑتے تھے پشاور بڑا بیس سے اڑتے تھے، اور وہ ساری امریکہ وہ جاتے تھے، جا کے سارے وہ ریکی کرتے تھے، وہ چائنا کی بھی سنا کرتے تھے، سانوں پتہ ہی نہیں سی لگتا، سانوں کی پتہ سانوں پیسے ہونڈا ایسا. بہرحال اینی ہو یہاں پہ اس ناٹ دا کویسچن رائٹ ناؤ از کہ انڈیا از ورکنگ آن انڈیجنائزیشن. رافیل رشیا کو لے لیں، رافیل فرانس سے لے لے، $20 ارب کا اسلحہ ان سے لے لیا، 5 سالوں میں $13 ارب کا اسلحہ رشیا سے لے لیا، ہور کو $2-2.5 ارب کا ابھی آج لے لیا ہے، اور G20 بھی کامیاب کرا لی، اور تو سو اور کیا چاہیے. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں جو ہیں they are very important to observe, these trends are very important to be seen properly. اور آپ کو پتہ ہے پاکستان اور فرانس کا جو ہے جو ہائیسٹ لیول ڈائلاگ ہے وہ فورن سیکٹری لیول تک ہے. فرانس کا تو منسٹر بھی پاکستان کو نہیں ملتا، رافیل تو بڑی دور دی گل لینی، ہم ان کو دیتے ہیں گالیاں، اسی انہیں دے کے کھلار دینے ہیں TLP، ہم ان کے آگے کھلار دیتے ہیں کہ جناب اے کبھی کوئی مذہبی جماعت کبھی کوئی، وہ سانوں پیسے دے ڈرتے ہیں یار انہوں نے چپ کراؤ، ان کی لیڈرشپ کو کہو. سب سے زیادہ پاکستان کو پیسے فرانس نے اسی لیے دیے تھے کہ $100 ملین پلس جب فلڈ آئے تھے انہوں نے کہا یار انہوں نے چپ کراؤ بیچارے. یہ مجھے یاد ہے جس دن پتہ نہیں یہ UN کی سائڈ لائنز بھی ہیں ورلڈ اکنامک فورم پہ شہباز شریف ایمانوئل میکرون سے ملے، تو میکرون کے ساتھ کوئی بھی نہیں بیٹھا ہوا تھا، ادھر ہماری طرف سے فارن منسٹر بھی بیٹھا ہوا تھا، انر روانی خیر بھی بیٹھی ہوئی تھی، شہباز شریف بھی بیٹھا ہوا تھا، ایک اور 3-4 منسٹر، اور ادھر وہ اکیلے ہی بیٹھا سی، پتہ نہیں نال ایک کوئی نوٹس ٹیکر ہوگا یا کچھ اس طرح اکیلا بیٹھا ہوا تھا. So that's how they value us. But anyhow, یہ these trends جو انڈین سائڈ سے مانیٹر کرنے بہت ضروری ہیں to help us understand how things are going there. Thank you.